अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरीज़ कभी मैं कभी तुम में देख रहे हैं हम एक रिश्ता परवान चढ़ते हुए। वो रिश्ता है दोस्ती का, मोहब्बत का, खुशियों का और सुकून का। वो रिश्ता इतना गहरा है, इतना मज़बूत है कि उसने एक खंडरनुमा जगह को एक घर में बदल दिया। और इस रिश्ते की बुनियाद है शर्जीना, क्योंकि शर्जीना का रवैया बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है और वो हर वक्त मुस्तफ़ा की हिम्मत बनाने में लगी रहती है। हालांकि मुस्तफ़ा यही सोचता है कि वो अभी तक शर्जीना को कोई खुशी नहीं दे पाया और वो इस शर्जीना को सारी आसाइशें देना चाहता है और इसके लिए वो दिन रात मेहनत कर रहा है। वो बहुत बड़े बड़े ख्वाब देख रहा है। वो शर्जीना को कहता है कि मैं चाहता हूँ मैं तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ा घर लूँ जिसके अंदर बहुत सारी गाड़ियाँ खड़ी हों और जब तुम्हारा दिल चाहे तुम उसी वक्त गाड़ी बदल लो। हमारे घर का एक बहुत बड़ा लॉन हो जिसमें तुम बहुत सारे पौधे लगाओ। और वो चाहता है कि ये सारी आसाइशें वो शर्जीना को जल्द से जल्द दे दे, लेकिन शर्जीना उसको कहती है कि मैं तुम्हारे साथ इस हाल में भी खुश हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा दौलत नहीं चाहिए। वो आहिस्ता आहिस्ता हम सब कुछ बना लेंगे, तुम बिल्कुल फ़िक्र मत करो। ये होती है एक सपोर्टिव बीवी। किस तरह से वो मुस्तफ़ा का साथ दे रही है और उसके शाना बशाना खड़ी है और इसको बिल्कुल भी एहसास होने नहीं देती कि वो जो है वो उसको ज़िंदगी की आसाइशें प्रॉपर तौर पर मुहैया नहीं कर सकता। ये बात आजकल की लड़कियों को शर्जीना से सीखनी चाहिए। इस ड्रामे में एक बहुत अच्छा मैसेज दिया गया है सोसाइटी को कि जहां आजकल लोग अपनी बेटियों का रिश्ता करते वक्त सिर्फ बैंक बैलेंस दौलत को ही देखते हैं और अगर लड़का कोई अच्छी जॉब करता है तभी वो इस रिश्ते को तरजीह देते हैं और लड़कियां भी अपने लिए ऐसा ही लाइफ पार्टनर चाहती हैं जिसके पास बेपनाह दौलत हो और वो माशरे में कोई अच्छा स्टेटस रखता हो। हालांकि शर्जीना के ज़रिए हमें ये मैसेज दे दिया गया है कि एक अच्छी ज़िंदगी के लिए पैसा होना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। आप कम पैसे के साथ भी किसी के साथ खुश रह सकते हैं और मोहब्बत होनी चाहिए आपके दिलों में, वरना पैसा तो बाद में इंसान मेहनत करके कमा ही सकता है। जैसे आपने देखा रुबाब और अदील के मामले में कि किस तरह से उनके पास बेपनाह पैसा है लेकिन उनके पास कोई खुशी नहीं है और शर्जीना और मुस्तफ़ा के पास जो है वो बहुत कम पैसा होने के बावजूद उनकी ज़िंदगी में सुकून है, मोहब्बत है। तो नाज़रीन, दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि किस तरह से मुस्तफ़ा के माँ बाप जो हैं वो मुस्तफ़ा के घर के जाने पर बहुत ज़्यादा परेशान हैं और मुस्तफ़ा के अब्बा तो सिदरा के हाथ जो हैं वो कुछ पैसे भी भिजवाते हैं जो कि शर्जीना बहुत मोहब्बत और मेहरबानी के साथ वापस कर देती है, क्योंकि वो जानती है कि मुस्तफ़ा जो है वो ये पैसे कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेगा। मुस्तफ़ा की माँ बहुत परेशान होती है मुस्तफ़ा के लिए और जब उसको पता चलता है सिदरा के ज़रिए कि मुस्तफ़ा तो एक बहुत ही छोटे से फ्लैट में किसी बहुत ही गंदे से इलाके में रह रहा है, तो वो इस बात का भी कसूरवार जो है वो शर्जीना को ही ठहराती है कि शर्जीना के आने से ही मुस्तफ़ा का ये हाल हुआ है और शर्जीना के बहकावे में आके ही मुस्तफ़ा ने ये चोरी की है। और वो परेशान बैठ के अदील को कहती है कि जब से मुझे ये पता चला है कि मुस्तफ़ा जो है वो बहुत ही बुरे हालात में है, मैं तो बहुत परेशान हूँ, आखिर मैं माँ हूँ, मुझे उसकी फ़िक्र हो रही है। तो अदील जो है वो ये अपनी माँ को कहता है कि अगर आप ये चाहती हैं कि मुस्तफ़ा और शर्जीना वापस इस घर में आ जाएं तो फिर मैं इस घर से हमेशा के लिए चला जाऊँगा। तो अदील की माँ तो ये बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकती, क्योंकि उसको अदील जो है वो बहुत बड़ी अमाउंट महीने के आखिर में देता है और इस घर का सारा ख़र्चा भी वही चला रहा है। तो वो उस अदील की ये बात सुन के खामोश हो जाती है और वो कहती है कि मैं तो बस इसलिए कह रही थी क्योंकि मुस्तफ़ा के हालात अच्छे नहीं हैं और उसके पास तो कोई पैसे भी नहीं हैं, कोई जॉब भी अच्छी नहीं है। तो अदील कहता है कि अम्मी जान, अगर आप चाहती हैं तो मैं जाके मुस्तफ़ा को कुछ पैसे दे आता हूँ ताकि उसकी कोई हेल्प हो सके। तो अदील जो है वो सिदरा से घर का पता पूछ के मुस्तफ़ा के वहाँ पहुँचता है। मुस्तफ़ा उस वक़्त घर में मौजूद नहीं होता, शायद बाज़ार से कुछ चीज़ें लेने गया होता है। दरवाज़ा शर्जीना खोलती है तो वो अदील को देखकर हैरान रह जाती है और उसको कहती है कि आप यहाँ पे कैसे? तो अदील जो है वो नहायत रऊनत के साथ अंदर आता है और कहता है, ये है वो ज़िंदगी, ये है वो आसाइशें जिनके लिए तुम यहाँ पे आई थी और जिसके लिए तुम्हें इतना गरूर था और तुम कहती थी कि मैं मुस्तफ़ा के साथ बहुत खुश हूँ और मुस्तफ़ा जो है वो एक आइडियल लाइफ पार्टनर है।
اور اس کو کہتا ہے کہ میں تو حیران ہوں کہ تم یہاں پر رہ کیسے رہی ہو۔ اتنی دیر میں مصطفیٰ بھی وہاں پہ آ جاتا ہے اور کہتا ہے غصے سے کہ آپ یہاں پر کیا کر رہے ہیں، جائیے یہاں سے۔ تو وہ عدیل اس کو کہتا ہے کہ میں تم پہ ترس کھانے آیا ہوں اور میں تمہیں یہ کچھ پیسے دینے آیا ہوں تاکہ تم گزارا کر سکو۔ تو مصطفیٰ جو ہے یہاں پر اچھی خاصی اس کی عدیل کے ساتھ جھڑپ ہو جاتی ہے اور وہ کہتا ہے کہ آپ اپنے پیسے اپنے پاس رکھیں، یہ پیسے آپ کو مبارک ہوں۔ میں جو ہوں، میں کم از کم یہ چھت میری ہے اور اس کے نیچے میں عزت سے رہتا ہوں، آپ کی طرح نہیں ہوں جو کہ بیوی کے کندھوں پہ سوار ہو کر اپنی منزلیں طے کرے، اور آپ جو ہیں آپ تو اپنی بیوی کے پیسوں پہ پلتے ہیں، میں جو ہوں کم از کم اس طرح سے نہیں کرتا۔ اور آپ سب کچھ جانتے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ آپ کی بیوی نے یہ سارا ڈرامہ رچایا ہے چوری کا، اور ہم پہ اس نے جھوٹا الزام لگایا ہے، لیکن آپ پھر بھی اس کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ کو نیند کیسے آتی ہے؟ آپ کا ضمیر تو جیسے سو گیا ہے۔ تو عدیل اس کو غصے سے کہتا ہے کہ تم اپنی حد سے بڑھ رہے ہو۔ تو مصطفیٰ کہتا ہے کہ میں حد سے ابھی بڑھ نہیں رہا، ابھی شکر کریں کہ میں نے آپ کو یہاں سے دھکے دے کے باہر نہیں نکالا۔ آپ کی عزت اسی میں ہے کہ آپ یہاں سے چلے جائیں اور کبھی دوبارہ میرے گھر کا رخ نہ کیجیے گا، میں آپ لوگوں سے کوئی تعلق، کوئی واسطہ نہیں رکھنا چاہتا۔ تو عدیل بہت ہی غصے سے وہاں پر پیسے اس کے اوپر مار کے تو باہر نکل جاتا ہے۔ تو مصطفیٰ پیسے اٹھا کے واپس عدیل کے اوپر پھینکتا ہے اور عدیل جو ہے وہ بہت ہی غصے سے پیسے لے کر واپس آ جاتا ہے۔ عدیل کو اپنی بہت ہی زیادہ بے عزتی محسوس ہوتی ہے، گھر میں بھی بیٹھ کے وہ یہی سوچ رہا ہوتا ہے کہ مصطفیٰ نے اس کو اتنی باتیں سنا دیں اور مصطفیٰ کی باتیں اس کے کانوں میں گونجتی رہتی ہیں کہ کیا آپ کو نیند کیسے آتی ہے، آپ کا ضمیر سو گیا ہے، آپ سب کچھ جانتے ہیں لیکن آپ نے پھر بھی اپنی آنکھیں بند کی ہوئی ہیں۔ اتنی دیر میں عدیل کی ماں بھی وہاں پہ آ جاتی ہے اور پوچھتی ہے کہ بیٹا تم کیسے ہو؟ تو وہ کہتا ہے ہاں ماں میں ٹھیک ہوں، میں آج مصطفیٰ سے ملنے گیا تھا اور میں نے اس کو وہاں پہ وہ سارے پیسے دے دیے، یعنی کہ اس نے اپنی ماں سے جھوٹ بولا۔ اس کی ماں بھی پہلے حیران ہوتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ کیا اس نے تم سے وہ پیسے فوراً لے لیے؟ تو عدیل کہتا ہاں وہ تو یہ کہہ رہا تھا کہ یہ تو میرا حق ہے اور میرا اس گھر میں بھی حق ہے، کیونکہ باپ کی ساری جائیداد اور کمائی میں اور اس گھر میں میرا حصہ ہے۔ تو عدیل کی ماں یہ سب سن کے حیران رہ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ مصطفیٰ نے آخر ایسا کیسے کر لیا، اس نے یہ پیسے کیسے ایکسیپٹ کر لیے؟ لیکن خیر عدیل تو جھوٹ پہ جھوٹ بولتا جا رہا ہے، وہ ہر ایک سے ہی جھوٹ بول رہا ہے، رباب سے بھی، اپنی ماں سے بھی اور مصطفیٰ اور شرجینہ سے بھی۔ تو اب عدیل کا بھانڈا تو تب پھوٹے گا جب رباب واپس آئے گی اچانک اور کہیں اس کے ساتھ نتاشا کے ساتھ اس کو دیکھ لے گی، اور پھر وہیں سے شروع ہوگا عدیل کا برا وقت، کیونکہ عدیل نے جتنا برا شرجینہ اور مصطفیٰ کے ساتھ کیا ہے اس کی بھرپائی تو اس کو کرنی ہی ہوگی۔ دوسری طرف شرجینہ اور مصطفیٰ کے درمیان جو ہیں وہ دوریاں کم ہو رہی ہیں، بے شک ان کے گھر میں بہت ساری مشکلات ہیں، ان کے بہت سارے مسائل ہیں، لیکن ان مسائل کے اندر بھی شرجینہ کی ہمت اور اس کا حوصلہ جو ہے وہ ان دونوں کے درمیان محبت کو قائم رکھے ہوئے ہے، اور وہ چھوٹی چھوٹی باتوں سے ایک دوسرے کی کیئر کرتے ہیں، ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، اور شرجینہ جو ہے وہ مصطفیٰ کا حوصلہ ہر وقت بڑھاتی رہتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ دیکھنا ایک دن تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ مصطفیٰ جو ہے وہ بہت محنت کرے گا کہ وہ کسی طریقے سے بہت سارے پیسے کمائے، لیکن آتی ہوئی ایپیسوڈز میں ہم یہ دیکھیں گے کہ شاید مصطفیٰ کا کوئی سیٹ بیک ہو جائے اور اس کو شاید اس جاب سے بھی ہاتھ دھونے پڑ جائیں، اور اس کے بعد پھر ان دونوں کے درمیان شاید کوئی لڑائی جھگڑے بھی سٹارٹ ہو جائیں، اور شاید ان سب باتوں سے تنگ آ کے شرجینہ جو ہے وہ واپس اپنے ماں باپ کے گھر تھوڑے عرصے کے لیے چلی جائے۔ تو یہ ساری اپڈیٹس جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔